बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आप सबको दिल की गहराइयों से जश्न आज़ादी मुबारक हो, 14 अगस्त मुबारक हो। अल्लाह का शुक्र है कि आज हम एक आज़ाद मुल्क में, आज़ाद ममलिकत में आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन, जब जब ये दिन आता है हमें आज़ादी का एहसास दिला देता है। हमें ये एहसास दिलाता है कि हम एक आज़ाद वतन में, एक आज़ाद मुल्क में आज़ादी के साथ सांस ले रहे हैं, आज़ादी के साथ अपने काम अंजाम दे रहे हैं, मजहबी काम अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ हमें उन लोगों की कुर्बानियाँ भी याद आ जाती हैं जिन्होंने वतन अज़ीज़ के लिए की। वो हिजरत भी याद आ जाती है 50 लाख से ज़्यादा अफराद की, जिसे दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत करार दिया गया। नाज़रीन, किताबों में दर्ज है, उस वक्त के अखबारात चीख रहे हैं कि कई कई मीलों तक काफ़िले थे, लेकिन उन काफ़िलों पर जो जुल्म हुआ, जो सितम हुए, जो कत्ल गारत गरी की गई, जो असमतें लूटी गई, उसकी नज़ीर नहीं मिलती। ये वो जुल्म उन लोगों ने सहे आज़ादी के लिए, उन्होंने कुर्बानियाँ दी आज़ादी के लिए। वो गुमनाम हीरो, वो मनो मिट्टी तले जा सोए, लेकिन उन्होंने अपने आँखों से अपनी बेटियों का, अपने बच्चों का कत्ल होते देखा, बेटियों की असमत दरी होती देखी, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने सफ़र को नहीं रोका, अपने हिजरत को नहीं रोका, अपनी हिजरत की तमाम तकालीफ़ को बर्दाश्त किया आज़ादी के लिए, क्योंकि उन्हें पता था कि आज़ादी की कीमत क्या होती है। नाज़रीन, आज हम उन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। आज हम उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह उनकी रूहों को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए। आमीन, उन्हें अच्छा मकाम अता फ़रमाए आमीन। नाज़रीन, उसके साथ साथ हम अपने उन लीडरों को, उन कायदीन को भी खराज तहसीन पेश करते हैं जिनकी काविशों से, जिनकी मेहनतों से, जिनकी अनथक कोशिशों से ये मुल्क मौज वजूद में आया और आज हम आज़ाद इंसानों की तरह आज़ाद सांस ले रहे हैं। अगर हम उनको खराज तहसीन पेश नहीं कर सकते तो हम जैसा कोई बदकिस्मत नहीं होगा। आज अगर आप उनकी तस्वीरें हटा भी दें, आज अगर आप उनकी तस्वीरें साइड भी कर दें, लेकिन उनकी कद्र मंज़िलत, उनका मकाम आप पाकिस्तान के अवाम के दिलों से नहीं निकाल सकते। ये कदर, ये मंज़िलत, ये तौक़ीर जब तक पाकिस्तान रहेगा, जब तक पाकिस्तान आबाद रहेगा, लोगों के दिलों में रहेगी। आप उसे नहीं निकाल सकते। आप तस्वीरें तो हटा सकते हैं, आप उनके वो जो दिलों में जो उनका वो तस्वीर है उसे कैसे हटाएंगे। नाज़रीन, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह मुस्लिम दुनिया के उस वक्त के सबसे रोशन ख्याल लीडर थे। उन्होंने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की बड़ी कोशिश की। वो चाहते थे कि दोनों मिलकर एक प्लेटफॉर्म पर आज़ादी की जंग लड़ें। इसके लिए उन्हें सरोजिनी नायडू, जो उस वक्त की सबसे बड़ी शायरा अदीबा थी, उन्हें मुस्लिम हिंदू इत्तेहाद का सफ़ीर करार दिया। लेकिन कायद-ए-आज़म को जल्द ही एहसास हो गया कि हिंदू मुसलमानों का इत्तेहाद नहीं हो सकता। ये दो अलग कौमें हैं, दो अलग मज़ाहिब हैं, दो अलग सोच, अलग अंदाज और अलग दुनिया के रहने वाले हैं। मुसलमानों को हिंदू पसंद नहीं करते थे, उनके हाथ से पानी पीना वो तो अपनी तौहीन समझते, तो फिर किस तरह ये इत्तेहाद हो सकता। ये चीज़ जब उन्होंने महसूस की तो उन्होंने कांग्रेस को खैर बात कह दिया और उन्होंने मुस्लिम लीग की क़यादत संभाली। बहुत से उतार चढ़ाव आए, लेकिन उन्होंने इस क़यादत को एक नए मुल्क की तामीर के साथ ही इस दुनिया से रुखसत होते छोड़ा। नाज़रीन, अल्लामा इकबाल जैसे और दूसरे लियाकत अली ख़ान जैसे लीडरों के साथ मिलकर इन्होंने वतन अज़ीज़ का मुतालबा पेश किया, जिसे इनको 3-3, 4-4 महाज़ों पर इनको मुकाबला करना पड़ा। एक तरफ अंग्रेज़ थे, दूसरी तरफ कांग्रेस थी और तीसरी तरफ मुसलमानों की मजहबी जमातें थी और चौथी तरफ बादशाह खान जैसे, खान गफ्फार खान जैसे, डॉक्टर जब्बार जैसे लोग भी थे। इन सब का मुकाबला करना पड़ा। मजलिस एहरार जिसके एक कारकुन ने कत्ल करने की कोशिश भी की, उसके बाद अताउल्लाह बुखारी
جو امیر مجلس اعرار تھے، انہوں نے بعد میں اپنی اس غلطی کو تسلیم کیا اور کہا کہ میری سب سے بڑی سیاسی غلطی تھی کہ پاکستان کے مخالفت کرنا۔ جماعت اسلامی کے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہے کہ انہوں نے نہ کھل کر حمایت کی نہ کھل کر مخالفت کی، لیکن ان کی جو تحریریں تحریک پاکستان کے لیے لکھی گئی تھی انہیں ان سے بڑی مدد ملی۔ بڑے بڑے رہنماؤں نے ان کو پڑھ کر مسلمانوں کے اندر کے جذبات کو ہوا دی، جذبات کو ابھارا۔ کئی باتیں ہیں مولانا مودودی کے بارے میں نے یہ پڑھا ہے، لیکن میں اس پہ میں اس کو نہیں کر سکتا کہ کنفرم کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں، کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے مولانا مودودی کو کہا تھا کہ آپ ایک پیغام بھیجیں، ریڈیو پر ایک پیغام نشر کریں یا بیان دیں پاکستان کے بارے میں۔ تو مولانا مودودی نے آگے سے جواب دیا کہ میں پاکستان بننے کے کفر میں شامل نہیں چاہتا۔ یہ ایک بات میں نے سنی ہے، میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، لیکن مجھے یہ اس پر یقین نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے یہ اسی طرح غلط ہو جس طرح قائد اعظم کے بارے میں یہ بات منسوخ کی گئی تھی کہ میں نے اور میرے ٹائپ رائٹر نے پاکستان بنایا ہے۔ تو آگے چلتے ہیں ناظرین، سلسلہ کلام جوڑتے ہوئے۔ اور پھر مولانا مدنی حسین، انہوں نے جو جمعیت علماء ہند کے سربراہ تھے، انہوں نے پاکستان کی مخالفت کی۔ انہوں نے ان کے اپنے نظریات تھے۔ انہوں نے یہ کہا کہ جو علاقے یا وطن سے ہی انسان کے فرقے بنتے ہیں یا مذہب بنتے ہیں، جسے علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے کہا کہ علاقوں سے نہیں بلکہ مذہب اور وطن جو ہیں اس سے، مذہب سے جو ہے وہ عقیدے سے اور آپ کے نظریے سے بنتے ہیں قومیں۔ تو یہ ان کا وہ اپنا ایک نظریہ تھا۔ اسی طرح سب کو پتہ ہے کہ جو صدر گاندھی ہیں ان کا کیا کردار تھا۔ تو مختلف موضوع پر قائد اعظم محمد علی جناح کو لڑنا پڑا، لیکن آخرکار انہوں نے وطن عزیز کے اس خواب کو شرمندہ تعبیر کر دیا۔ 10-11 کروڑ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کا قیام عمل میں لایا۔ ناظرین، اگر ہم دیکھیں، میں ہمیشہ ایک بات کوٹ کرتا ہوں کہ علامہ ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مقدمہ ابن خلدون میں لکھا کہ یہ غلامی جو ہوتی ہے 3 نسل تک جاتی ہے۔ تیسری نسل کے بعد جو ہے نا، کیونکہ جو چوتھی نسل ہوتی ہے اسے غلامی کا پتہ نہیں ہوتا، اس لیے وہ آزاد پیدا ہوتے ہیں۔ یہاں پہ یہی بات میں بتانا چاہتا ہوں اسی نظریے کے حوالے سے کہ جو ہمارے لیڈروں نے، قائد اعظم محمد علی جناح نے، حتیٰ کہ بھٹو نے جو تعصب دیکھا تھا ہندوستان کا، ہندوؤں کا، وہ ان کے اندر ان کی یاد تازہ تھی۔ جب بھٹو بھی پاکستان کا وزیر اعظم بنا تو اسے پتہ تھا کہ ہندوستان کا کیا تعصب ہے، ہندو کا کیا تعصب ہے، اس لیے وہ کھل کر ان کے خلاف باتیں کرتا تھا، کھل کر وہ بولا، مسئلہ کشمیر پہ کھل کے بولا۔ لیکن آگے اس کی نسل، اس کی بیٹی یا اس کا نواسا، انہوں نے نہیں دیکھا تھا تعصب، اس لیے وہ ان کے چہروں کو یا ان کو نہیں پہچان سکتے۔ اسی طرح نواز شریف کو ہم دیکھیں تو وہ اس کی دوستی کرتا ہے، ان کے ساتھ اچھے تعلقات بنانا چاہتا تھا، لیکن یہ لوگ ہمارے نہیں ہو سکتے کبھی بھی، کیونکہ ان کی جو بنیادی تعصب پہ ہے، ان کی بنیادی نفرت پہ ہے۔ یہ پاکستان کو پسند کر ہی نہیں سکتے کبھی بھی۔ یہ دوسرے ممالک سے تو دوستی رکھ رہے ہیں، لیکن پاکستان سے کیوں نہیں رکھ رہے؟ یہ ایک سوال ہے، آپ دیکھیں تو یہ ہے ان کا بنیادی۔ ناظرین، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو میں آپ سے معذرت چاہ کے اسے ختم کرتا ہوں اور آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام پاکستان ان لوگوں کے لیے دعا کریں جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔